नाज़रीन, खुदावंद यसु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन अस्कर ईमान का सफ़र लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। ये प्रोग्राम हमारा ईमान का सफ़र इसलिए है कि ज़िंदगी के सफ़र में और ईमान की इन राहों पर चलते हुए हम उस जगह तक पहुँचे जहाँ खुदावंद हमारा खुदा हमें देखना चाहता है। और यकीनन हमारा खुदा, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, आज फिर कहूँगा कि वो चाहता है कि हर एक इंसान, हर एक शख्स उसके करीब आए, उस जगह तक पहुँचे और खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हुए उन सब बातों पे जो कलाम मुक़द्दस में लिख दी गई उन पर अमल करते हुए हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करे। और हमेशा की ज़िंदगी हमारा खुदावंद, हमारा खुदा कहता है कि वो आसमान की बादशाही है, जिसके ताल्लुक़ से हमने पिछले प्रोग्राम किए कि आसमान की बादशाही में हम कैसे दाखिल हो सकते हैं। और उस सिलसिले को भी हम इन प्रोग्रामों के बाद जारी रखेंगे कि कैसे वो आसमान की बादशाही में दाखिल होना हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। और आज का प्रोग्राम भी हम इसी ताल्लुक़ से कर रहे हैं, जो हमें उस आसमान की बादशाही के लिए तैयार करता है। हमारी ज़िंदगी में हमें ख़ास तौर पे इस बात को देखना है कि क्या हम उस तौर पे चल रहे हैं जैसे खुदावंद हमारा खुदा चाहता है कि हम उस तौर पे चलें। हमारा ये प्रोग्राम ईमान का सफ़र हमारे फेसबुक पेज ईमान का सफ़र और यूट्यूब पेज ईमान का सफ़र और इसी तौर पे जो एशिया सेट 7 के ऊपर और फिर पाक ज़िंदगी पेज के ऊपर और इसके साथ साथ ज़िंदगी टीवी के ऊपर और फिर इसके साथ साथ हमारे सोशल मीडिया के ऊपर ये प्रोग्राम जो है बहुत सी जगहों पे जाता है। आप ज़रूर इस प्रोग्राम को शेयर कीजिए। हमारे फेसबुक पेज, यूट्यूब पेज ईमान के सफ़र को आप लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए इन पेजेस को, ताकि आप जो है आपको तमाम जो है इन हमारे प्रोग्राम जो हमने किए हैं पहले भी और आने वाले प्रोग्राम भी आप तक पहुंचते रहें। आज के प्रोग्राम में हम ख़ास तौर पे बात करने को हैं मसीही रोज़ा और आपके सवालात। आप सब जानते हैं कि इन दिनों हमारे रोज़े मसीहत में भी चल रहे हैं और हमारे मुसलमान भाई भी रोज़े रख रहे हैं। और आज हम इस बात पे भी इस ताल्लुक़ से भी बात करेंगे कि हमारे मुसलमान भाइयों को के लिए तो ये रोज़े फ़र्ज़ हैं, लेकिन क्या मसीहत में भी ये फ़र्ज़ हैं? यकीनन मसीहत में ये हम पे फ़र्ज़ नहीं किए गए और हम इसके ताल्लुक़ से भी बात करेंगे। और यहाँ पे हम ये बात भी करेंगे कि हम किसी वक्त भी हम अपनी इस साल के अंदर किसी वक्त भी हम रोज़े रख के खुदा के पास आ सकते हैं और किन मकासद के लिए हम रोज़े रख सकते हैं, हम इनके ताल्लुक़ से भी बात करेंगे। और ख़ास तौर पे आपके जो सवालात हैं जो हम तक पहले पहुँचे हैं, हम उसके ताल्लुक़ से भी बात करेंगे। और अक्सर एक आम बहुत से सवालात हैं जो किए जाते हैं, हम उनको भी आज उनके ताल्लुक़ से भी बात करेंगे। और अगर आपके ज़हन में कोई सवाल आता है तो हमारा नंबर आप नोट कर लीजिए, +44 793 117 4775। ये हमारा ख़ास व्हाट्सएप नंबर है, स्क्रीन पे आ रहा है। आप इस पे आप लिख के भी अपना सवाल हमें भेज सकते हैं। और आज इस टॉपिक पे बात करने के लिए मसीही रोज़ा और आपके सवालात मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एवेंजलिस्ट सैमसन सैमुअल। एवेंजलिस्ट सैमसन सैमुअल पहले भी हमारे साथ बहुत से प्रोग्रामों में कई सालों से आ रहे हैं। खुदावंद के अच्छे खादम, नौजवान खादम हैं, अपना बिज़नेस भी करते हैं स्पोर्टिकस के नाम से। और इसके साथ साथ इनका जो है खुदा के साथ चलना एक हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। वेलकम टू द शो एवेंजलिस्ट सैमसन, आपको वेलकम करते हैं। आज के इस मौजू के ताल्लुक़ से मसीही रोज़ा जो है इसके ताल्लुक़ से आप क्या इब्तिदाइया देना चाहेंगे? आप ज़रूर हम इस पर बात कीजिए और अगर मज़ीद अपने ताल्लुक़ से बताना चाहें तो आप ज़रूर। जी डॉक्टर साहब, सारी इज़्ज़त तो जनाब खुदावंद यीशु मसीह के नाम को मिले। अपने हवाले से मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। आज का टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है, रोज़ा। और जैसे आपने इसमें ज़िक्र भी कर दिया कि ये रोज़े हम पे फ़र्ज़ नहीं हैं, सो खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि इन रोज़ों से हमारी निजात का कोई लेना देना नहीं है। हमारे सर गुनाह नहीं लगते, हम रोज़े छोड़ देते हैं या रोज़ा छूट जाता है तो मुझे कोई उसका खमियाजा भुगतने या लोगों को खाना खिलाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे खुदा ने हमारे लिए रोज़े फ़र्ज़ नहीं किए, उसने हमें प्रिस्क्राइब किए हैं
اینڈ یہ دس از اپ ٹو اس کہ ہم مجھے بائبل کی ایک بڑی خوبصورت آیت یاد آ گئی ہے، لوکا 5 باب کی 34ویں 35ویں آیت میں لکھا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ دلہا ان سے جدا کر دیا جائے گا اور تب یہ روزے رکھیں گے. سو جب دلہا ہم سے چلا گیا ہے، خدا یسوع مسیح اب ہمارے ساتھ نہیں ہے، تو ہمارے لیے روزے رکھنے کا وقت ہے. اب ہمیں اپنی منسٹری میں، خدا کی خدمت میں طاقت اور زور میں بڑھنے کے لیے، خداوند کے ساتھ رفاقت میں آگے بڑھنے کے لیے، اس کی قربت کو حاصل کرنے کے لیے، اس کے گہرے بھیدوں کو اس کے ساتھ چلنے کے لیے، اس کی باتوں کو سمجھنے کے لیے، اور بعض اوقات اور بہت سارے مقاصد ہو سکتے ہیں جن کے لیے ہم روزہ رکھ سکتے ہیں. اور یہ ہمارے ایمان کی تقویت، ہماری نہ صرف ایمان کے لیے بلکہ ہماری اسپرچل گروتھ کے لیے بڑا ضروری ہے. میں اپنی اگر بات کروں تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ میں 2-3 دن روزے صرف رکھ لوں تو میری اپنی ذات میں بہت زیادہ فرق آ جاتا ہے، پاکیزگی میں اور اسپرچل آئیز کے کھلنے میں. آئی کین سی اے لاٹ بیٹر. میں خدا کی مرضی کو زیادہ بہتر طریقے سے جان سکتا ہوں. میں خدا کے ساتھ ٹائم جب اسپینڈ کرتا ہوں تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ میں زیادہ خدا کو آئی ایم مور ریسیپٹیو خدا کی باتوں کے لیے، خدا کے کلام کے لیے اور اس کی باتوں کو سمجھنے کے لیے. سو آئی تھنک روزہ جو ہے وہ ایک کمال اتم عبادت ہے اور ایک بہت ہی بہترین طریقہ ہے خدا کو سرچ کرنے کا، اس کو ڈھونڈنے کا، اس کے ساتھ رفاقت میں جانے کا. کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے پہلے کرنتھیوں 6 باب کی 13ویں آیت میں کہ پیٹ کھانے کے لیے ہے نا، اور کھانا پیٹ کے لیے. سو ہم کیوں کر پھر اپنے آپ کو کھانے سے دور رکھیں؟ تو اس کے لیے ہم آج ایکسپلور کریں گے کہ روزہ ہمیں کس طرح خدا ان کے قریب. بالکل آپ نے بالکل درست فرمایا. اور مسیحی روزہ خاص طور پہ ہم اس کو بار بار اس لیے بھی کہتے ہیں کہ بہت سے لوگوں کے سوالات آتے ہیں کہ مسیحیت میں یہ فرض نہیں کیے گئے، یہ ہم پہ لاگو نہیں کیے گئے، بلکہ یہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ روزہ رکھنا ہے تو کب رکھنا ہے، کیسے رکھنا ہے، اور کسی وقت بھی ہم رکھ سکتے ہیں. اور خاص طور پہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ہماری جو بائبل مقدس ہے اور مسیحیت جو ہے یہ اسپرچولیٹی کے اوپر فوکس کرتی ہے. تو یہ ایک سرٹیفیکیشن کے لیے، پاکیزگی کے لیے، دعا میں آگے بڑھنے کے لیے، خدا کے ساتھ ایک اپنے تعلق کو گہرا کرنے کے لیے، اور اس طور پہ خوشنودی بھی خدا کی حاصل کرنے کے لیے، خدا کے ساتھ خوشنودی اس سینس میں کہ اور زیادہ خدا کے ساتھ قربت کو حاصل کرنے کے لیے جو ہے یہ روزے رکھے جاتے ہیں. اور یقیناً ان روزوں میں جب ہم روزے رکھتے ہیں تو پھر ان روزوں کے دوران میں یقیناً انسان گناہ سے بھی دور رہتا ہے، انسان ہر طرح کی بری عادتوں کو بھی اپنے سے دور رکھتا ہے، اور پھر اس طور پہ جیسے کلام مقدس کہتا ہے اپنے آپ کو ڈھالنے کی بھی کوشش کرتا ہے، کلام بھی پڑھتا ہے. بہت سے لوگ ہم اپنے کو ایسے ملک میں بڑے پلے پاکستان میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ روزے بہت زور و شور کے ساتھ رکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے دوسرے کام بھی زور و شور سے جاری رکھتے ہیں. جی اسی دوران میں رشوت ستانی بھی چل رہی ہوتی ہے، اسی دوران میں سب کچھ چل رہا ہوتا ہے، اور آخری ہفتہ آ کے تو ریٹ بڑھ جاتے ہیں رشوت کے، تاکہ انہوں نے عید منانی ہوتی ہے. جی تو یہ چیزیں جو ہے بڑی اہم ہیں. مسیحی روزے کے تعلق سے میں بات کر رہا ہوں، اور اس میں مسیح کے انجیل مقدس میں متی کے معرفت لکھی گئی انجیل میں 6 باب اور اس کی اگر آپ 16 سے 18 آیت تک دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، اور کیونکہ اپنا اداس نہ بناؤ کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں، اور میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. اب اگر روزے کا اجر ہے کہ خدا کی قربت ہے، پاکیزگی ہے، وہ تو سارا اجر وہ تو پہلے سے کلام کہہ رہا ہے کہ پا چکے. اس کے بعد آپ ضرور بات کیجیے گا، میں ایک اور 2 باتیں اس پہ کرتا ہوں. بلکہ جب تم روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، بلکہ اپنے آپ کو تازہ دم رکھ، فریش رکھ، تاکہ لوگوں کو نہیں دکھانے کے لیے، تاکہ اگلی آیت 18ویں آیت بڑی امپورٹنٹ ہے اس میں، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے. اب کس کو بتانے کی ضرورت ہے، جاننے کی ضرورت ہے؟ ہمارے باپ کو، آسمانی باپ، خدا کی تعلق سے، کیونکہ ہم مسیحیت میں اس کو اپنا باپ کہتے ہیں، آسمانی باپ کہتے ہیں. اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا.
تو بدلہ ہمارا کیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا کے پاس اور زیادہ قریب ہو جائیں, ہم چاہتے ہیں کہ پاکیزگی میں آگے بڑھیں, ہم چاہتے ہیں کہ خدا کے کاموں کو اچھے طور پہ کرنے والے بن جائیں. آپ اس تعلق سے ضرور بات کیجیے. جی بھائی صاحب, یہ بڑی زبردست آپ نے آیت متی 6 کا جو ریفرنس دیا ہے آپ نے, اس میں لکھا ہے کہ جب تو روزہ رکھے, اس کا مطلب ہے کہ جناب مسیح, یہ جناب مسیح کے منہ کے اپنے الفاظ ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ تو نہیں ہو رہا کہ اگر تو روزہ رکھے گا تو, اگر کا مطلب ہے کہ جتنا دل کرے تو رکھ لیں, نہ کرے تو نہ رکھنا. حالانکہ خدا جناب مسیح کے منہ کے الفاظ ہیں کہ جب تو روزہ رکھے, اٹ مینس یو ہیو ٹو ہیو فاسٹ. اگر آپ روزہ نہیں رکھتے تب بھی آپ ٹھیک ہیں, آپ اچھے مسیحی ہو سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کو گرو کرنا ہے تو جیسے مجھے یاد ہے کہ جب میں نے اپنا میٹرک پاس کیا تو اس کے آگے پڑھنے کا بالکل کوئی موڈ نہیں تھا, لیکن اسی طرح بہت سے لوگ آگے پڑھنا نہیں چاہتے, لیکن اگر تجھے آگے بڑھنا ہے تو تجھے پڑھنا پڑے گا, سو وہ آگے پڑھائی کرتے ہیں. اسی طرح میرا خیال ہے کہ جب خدا کے ساتھ بھی آگے بڑھنا اور اسپرچل اسٹرینتھنگ کے لیے جو ایک پرنسپل یہاں ملتا ہے وہ ہے جب تو روزہ رکھے, اس کا مطلب ہے کہ رکھنا ہے, کب رکھنا ہے یہ تم نے فیصلہ کرنا ہے, لازمی نہیں ہے. آپ جاری رکھیے گا, یہ ایون دعا کے تعلق سے بھی ہے, جب تو دعا کر. ہمیں وہ وقتوں کی قید نہیں ہے, ہمیں یہ نہیں ہے کہ یہ وقت ہے اب اسی میں ہم نے نماز پڑھنی ہے, دعا کرنی. جب تو دعا کرے, جب تو روزہ رکھے. تو یہ مسیحت میں یہ آزادی بھی ہے اور یہ ایک طرح کی بڑی ذمہ داری بھی ہے کہ پورے سال 365 دن, صرف ایک مہینہ نہیں. اور میں دیکھتا ہوں کہ ایک مہینے میں خاص طور پہ مڈل ایسٹ کنٹریز میں وہ دبا کے کچھ خیرات اور یہ چیزیں کرتے ہیں, اور یقین کریں کہ دوسرے 11 مہینے میں وہ دبا کے جو جتنے بھی دوسرے ملکوں سے لوگ آئے ہیں نا, ان کا وہ خون نچوڑتے ہیں. اور یہ میں خود جاتا ہوں وہاں, میں دیکھتا ہوں, تو یہ چیز خدا کو پسند نہیں ہے جو ہے. آپ اگر کچھ کہنا چاہیں. جی ڈاکٹر صاحب, اس کے حوالے سے مجھے بڑی ایک پاکستانی ہی شخص ہے, انفلوئنسر ہے, وہ بڑی اچھی بات کر رہے تھے. وہ کہتے کہ غلط فہمی یہ ہے کہ جب پاکستان سے, جو کہ ایمانداری کی صف میں 148ویں نمبر پہ ہے, وہاں سے تبلیغی ٹیم اٹھ کے جا کے تو جاپان میں منادی کرتی ہے کہ آپ ہم جیسے ہو جاؤ, جو کہ ایمانداری میں صف اول میں کھڑے ہونے والے لوگ ہیں, تو ان کو وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ہمارے جیسے ہو جاؤ. تو ایک یہ غلط فہمی سے بڑا کچھ نہیں ہے. یہ میں نے ویڈیو دیکھی تھی, میں تھوڑا سا کریکٹ بھی کروں آپ کو, کہ وہ صف اول میں نمبر 1 پہ ہے جاپان, اور ان کو وہ جا کے کہہ رہے ہیں, وہ ہمارے مسلمان بھائی ہی ہیں جنہوں نے ویڈیو بنائی ہے وہ. اور بہرحال یہ ایک سوال یہ آتا ہے اکثر ہمارے پاس اس میں کہ یہ روزے مسیحیت میں کیسے یہ 40 روزوں کا جو ہے کہ رکھا, کیسے یہ ہم پہ جو ہے کہا گیا ہمیں کہ رکھے جائیں. تو پہلی ارلی چرچ جو تھا, وہ جو شروع میں مسیحیت پہلی صدی میں جو تھی, وہ بدھ کو اور جمعے کو روزہ رکھتی تھی. ان کے یہ 2 دن فکس تھے, اور یہ سلسلہ چلتا رہا. اور یہ ایک خاص طور پہ جو ہے بک ہے اس چیز کے تعلق سے, جو ارلی کرسچن ٹیکسٹ جو ہے ڈیڈی کے نام سے ہے, DDK کے نام سے اس کو کہتے ہیں وہ, اس میں یہ لکھا ہوا ہے DDK میں. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اس میں لکھا ہے کہ جب چرچ اسٹرانگ ہوتا گیا اور بڑھتا گیا اور بہت زیادہ, تو پوری اس وقت کی دنیا میں سے جو کونسل آف نائسیا بنی, نکایا کی جو ایمپرر کنسٹنٹین کے نے کنوین کی تھی, اس میں پورے تمام ممالک سے بشپس آئے, اور 318 جو بشپس تھے وہ اس کے ٹوٹل اس میں آتے تھے. یہ بہت بڑا رتبہ رکھنے والے لوگ, اور یہ 325 بعد المسیح جو ہے اس بات ہے. اور اس وقت یہ فیصلہ کیا گیا کہ یہ جو 40 روزے ہیں, مسیح نے 40 روزے رکھے تھے اپنے آپ کو تیار کرنے کے لیے, اس بڑی قربانی دینے کے لیے جو اس نے بنی نوع انسان کے لیے دینی تھی, میرے آپ کے لیے, تمام دنیا کے لیے دینی تھی. تو کیوں نہ اس کو مسیح کی قربانی سے پہلے رکھ دیا جائے ان کے دن, تاکہ ہمارے جو چرچ ہے, کلیسیا ہے, وہ بھی اپنے آپ کو تیار کرے کہ مسیح کی قربانی کو وہ بہتر طور پہ جان سکے اور سمجھ سکے, اور اس طور پہ اپنا سکے, تاکہ ہم بھی قربانی دینے والے بن جائیں. آپ اس تعلق سے اگر کہنا چاہیں تو. جی ڈاکٹر صاحب, یہ بڑے اچھا ایک میرا خیال ہے چرچ فادرز کی طرف سے ایک بڑا اچھا
ٹریڈیشن سیٹ کیا گیا. حالانکہ اس کے خلاف بھی بہت سارے لوگ بات کرتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں کنٹروورسیز میں پڑھنے کی بجائے خدا کے ساتھ وقت گزارنے پہ زیادہ ٹائم فوکس کرنا چاہیے. اگر ان 40 روزوں کے لیے میرا خیال ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں, میں پرسنلی کسی کو جانتا ہوں جو کہ سال میں تقریباً 150 روزے رکھتے ہیں. وہ ہر ہفتے لگ بھگ 3 روزے رکھتے ہیں اور اس حوالے سے تقریباً 150 کے قریب وہ روزے رکھتے ہیں. اور بعض اوقات کچھ ایسے لوگ بھی ہیں, میں اپنی بھی بات کروں گا کہ جو جب میں روزے رکھتا ہوں تو بہت بھی روزے رکھتا ہوں, لیکن کبھی کبھی بالکل ہی بھول جاتا ہوں اور وہ بہت دیر تک ہم روزے نہیں رکھتے. سو اس طرح یہ چرچ کے میں انکارپوریٹڈ جو 40 روزوں کا ایک سسٹم ہے, میرا خیال ہے کہ یہ بہت سے لوگوں کے لیے ایک ہیلپ فل طریقہ ہے کہ وہ روزوں کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اور بہتر طریقے سے. ہمارے پاس ایک سوال بھی آ چکا ہے, میں پھر اپنے ناظرین سے بھی کہوں گا کہ آپ کا بھی کوئی سوال اور بھی کرنا چاہے تو ہمارا نمبر ہے +44 793 117 4775. یہ ہمارا واٹس ایپ کا خاص نمبر آج کے پروگرام کے لیے ہے, تاکہ اس میں آپ جو ہے ہمیں اپنا سوال بھیج سکیں. ہمارا سوال ہمارے پاس جو آیا ہے, پادری صاحب مسیحی روزے میں آگ پر پکی ہوئی چیزیں کیوں نہیں کھاتے؟ کیا اس کی کوئی بائبل کی وجہ ہے؟ تو میں آپ سے بڑے ادب کے ساتھ کہوں گا کہ یہ وہ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے بڑی بدعتیں پھیلائی ہوئی ہیں. میں ان کو بدعتوں میں سے کہوں گا, ایسی چیزیں جو لوگ پھیلا دیتے ہیں جس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا کسی بھی طرح مذہب کے ساتھ یا ہمارے مسیحت کے ساتھ, اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ایک ایسی روایات ہیں جو قائم کر دی گئی. دیکھیں, جب یہ مسیحت بھی جب پروان چڑھ رہی تھی تو بہت سی غیر قومیں بیچ میں جب آئی تو وہ کچھ اپنی رسمیں لیتے آئیں. اب ہمارے خطے میں بھی بہت سے ایسے خاص طور پہ ہندو مذہب سے آنے والے لوگ جو تھے, وہ آپ کو پتہ ہے کہ ان میں بھی بڑے روزے رکھے جاتے ہیں اور مختلف وقتوں پہ ڈفرینٹ طرح رکھے جاتے ہیں, اور بڑی عجیب رسومات ہیں کیونکہ وہ بت پرستی کرتے ہیں اور وہ روحوں کی پرستش کرتے ہیں. بہت سی چیزیں ہیں جو ہندوازم میں آپ کو نظر آتی ہیں. تو وہاں سے بھی کچھ چیزیں بیچ میں آ گئی اور کچھ چیزیں ویسے پھیلا دی گئیں, اور کچھ ہمارا یہ خطہ جو ہے بڑے ادب کے ساتھ کہوں گا کہ بہت زیادہ جو ہے بیکورڈ رہا تعلیم کے حساب سے. تو وہ جو ہے اتنے بیکورڈ ایریاز ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ جہاں دور پہاڑوں جنگلوں آگے چھوٹے قبیلے بستے ہیں اور انہوں نے جو اپنی روایات بنا لی یا کسی نے کچھ کہہ دیا تو اس طرح پھڑ گئے. تو اس کا مسیحیت سے کوئی تعلق نہیں. اگر آپ کہنا چاہیں کچھ تو ضرور کہیے. جی, میں بھی بالکل یہی کہوں گا کہ یہ بہت ساری باتیں بعض اوقات ہم جو میں اکثر اس بات پہ تھوڑا سا ذرا زیادہ اسٹرانگلی فیل کرتا ہوں, جو چیزیں ہمارے ہندوستان تھا, انڈیا تھا, جو چیزیں انڈیا میں ہندو مسلمانوں کے ساتھ کرتے تھے وہ انفارچونیٹلی اب مسلمان کرسچنز کے ساتھ کرتے ہیں پاکستان میں. اور یہ چیزیں در حقیقت میں نے سن رکھا ہے ہندوؤں کے بارے میں, پتہ نہیں یہ بات بھی ان کے لیے بھی سچ ہے کہ نہیں سچ ہے, تحقیق کے علاوہ یہ بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن کرسچینٹی میں ایسے کسی روزے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے کہ آپ پکی ہوئی چیز نہ کھائیں اور توے کی پکی چیز نہ کھائیں. روزہ مینز روزہ. اور جب ہم مثالیں دیکھتے ہیں, جناب موسیٰ کی مثال ہے, انہوں نے 2 دفعہ 40 روزے رکھے. جناب ایلیا کی مثال ہے, انہوں نے 1 دفعہ 40 دنوں کا روزہ رکھا, وہ ایک ہی روزہ, یہ 40 روزے نہیں ہیں, ایک روزہ. جناب مسیح نے 40 دن کا ایک روزہ رکھا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نینوا کے شہر میں لوگوں نے 3 دن کا روزہ رکھا, دن رات کا روزہ رکھا. اسی طرح جناب پولوس کے روزے ہیں, اور ایسٹر کوئین ایسٹر جو تھیں ان کے روزہ ہے. فریسی اور صدوقی جو تھے وہ بھی روزے رکھتے تھے, اور جناب یوحنا کے شاگرد بھی روزے رکھتے تھے. اور یوم کپور پہ ہمارے یہودی بہن بھائی بھی جو ہیں وہ 10 تشریح کو, تشریح کے مہینے کی 10ویں تاریخ کو وہ بھی روزہ رکھتے ہیں. اور یہ روزے ڈفرینٹ قسم کے روزے ہیں, اور ان میں کسی میں بھی بائبل میں کبھی بھی کوئی ایسا کانسیپٹ موجود نہیں ہے کہ آپ بغیر پکی ہوئی چیز جو ہے تو وہ کھا لیں اور وہ روزہ ہے. تھینک یو ویری مچ. اور میں اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ آپ ہمارے فیس بک پیج ایمان کے سفر کو آپ لائک کیجئے, ہمارے یوٹیوب پیج کو لائک کیجئے, ہمارا جو خاص طور پہ
जो एशिया सेट 7 है, आप ज़रूर अपने अजीज़ों को जो मिडिल ईस्ट में और दूसरी जगहों पे रहते हैं, इवन पाकिस्तान में भी एशिया सेट 7 आता है सैटेलाइट पे, आप उस पर हमारे प्रोग्रामों को देख सकते हैं। Hoshana.live पे आप हमारे प्रोग्रामों को देख सकते हैं। हमारा पाक ज़िंदगी पेज है, आप उस पर देख सकते हैं। और इसके ज़िंदगी टीवी के जो ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए ताकि बहुत से और प्रोग्राम आप तक पहुंचते रहें। और ये प्रोग्राम हमारा हर ट्यूसडे को, मंगलवार को शाम 4 बजे यूके टाइम के मुताबिक लाइव 1 घंटे का शो होता है, जिसमें आप हमें अपने सवालात भी भेज सकते हैं। और आज भी अगर आपका कोई सवाल है तो ज़रूर हमें भेजिए। मुबशर सैमसन, मैं आपके ख़ास तौर पे बात करना चाह रहा हूँ कि अब आपने बात की है कुछ रोज़ों की, तो ये एक इसको हमारे जो क्रिश्चियनिटी में मसीह होते हुए एब्सोल्यूट फास्ट है, पूरे जो मुकम्मल रोज़ा है उसकी बात है, जिसमें लिखा है कि जब एस्टर का ताल्लुक़ आपने किया मलका आस्तर का, तो उसने कहा कि अपनी कौम के लिए एक ख़ास मकसद के लिए उसने अपने जो चचा थे भारत की जगह पे मर्द की, उनको कहा कि जाओ तमाम कौम को खाओ। तो दैट वाज अ कॉर्पोरेट फास्ट कि तमाम को यहूदी कौम ने रोज़ा रखा 3 दिन के लिए, कुछ ना खाओ और कुछ ना पियो, ना कुछ खाना ना कुछ पीना, ये एक एब्सोल्यूट फास्ट में आता है। और उसके बाद आप उसका एक बड़ा रिज़ल्ट देखते हैं कि कैसे खुदा उस बादशाह के दिल को कायल करता है और वो मकसद उनका पूरा होता है। और जो उनके खिलाफ चाल चल रहा था वही चाल उल्टी उस पर पड़ जाती है हमान के ऊपर। तो इसके साथ साथ आप ज़रा एक नॉर्मल फास्ट 14 आपने जिक्र किया 40 दिनों का, और ये 40 दिन के रोज़े आपने बता दिए कि कौन। अगर सिर्फ हम एस्टर के फास्ट पे रुक जाए तो आज बड़ी खास दिन है। आज का दिन जो है, मैं अपने नाज़रीन को बताना चाहूँगा, आज का दिन यहूदी कैलेंडर पे, बिब्लिकल कैलेंडर पर 12वें महीने का 14वां दिन है, जिसे अदार का महीना कहा जाता है। 12वें महीने को अदार का महीना कहा जाता है और आज 14वां दिन है उसमें। आज के दिन हमारे यहूदी बहन भाई जो हैं वो एक ईद मनाते हैं 14 और 15 तारीख को, जिसका जिक्र आस्तर की किताब में हमें 8वें नामे 10वें बाब में हमें मिलता है, 8वें नामे बाब में मिलता है। ये 14 और 15 तारीख को जो ईद मनाई जाती है, डॉक्टर साहब उसे ईद पुरीम कहते हैं, पुर की ईद। हमान ने जो पूरी बनी इसराइल कौम को तबाह करना चाहता था, उसने कुर्रा डाला था, वो पुर डाला था, उसको पुर कहते थे। तो वो पुर डाल के तो उसने तारीख निकाली कि जी 12वें महीने की 14 तारीख को मैं इन सब को तबाह बर्बाद कर दूंगा, 13 तारीख को मैं इनको तबाह बर्बाद कर दूंगा। और खुदा ने क्या किया कि 12वें महीने की 13 तारीख को बर्बादी तो हुई, लेकिन खुदा के लोगों की नहीं, उन लोगों की जिन्होंने खुदा के खिलाफ प्लानिंग की। आज देख लीजिए, आई एम सॉरी टू से, मैं भी आज शो से पहले, थोड़ी देर पहले कुछ इमेजेस देख रहा था, ईरान में कुछ बच्चों की को हर्ट होने की, बहुत दिल दुखा। और हमारी दुआ है कि सब जो सिविलियंस हैं, खुदा उनको अपनी हिफाजत में रखे और बचा के रखे। लेकिन ईरान वो मुल्क है, और आप देख लीजिए कि हमारा पाकिस्तान ईरान के कोई फैन नहीं है, हम बहुत दुश्मन हैं उनके, लेकिन अभी बुग़्ज़े इसराइल में हम बिल्कुल उनके साथ खड़े हैं। हम आयतुल्लाह के अफसोस में भी खड़े हैं। और 14 तारीख को खुदा ने जब उनको मारना था, उनको मारने के लिए कहा था, सो उसी एग्जैक्ट डेट पे खुदा ने ऑपोजिट कौम को मार दिया। और ये जो मुल्क ईरान है, इनका ओपन ये कहना है कि हम जो हमारे हाथ में जब मुमकिन होगा हम इसराइल को तबाह कर देंगे। लेकिन वो तो कलाम मुकद्दस में लिखा क्लियरली, कलाम कहता है कि जिनको जो उसको बरकत देंगे उन पर बरकत आएगी, जो उस पर लानत करेंगे उन पर लानत आएगी। ये तो कलाम मुकद्दस का फैसला है, ये तो खुदा के कलाम की बात है। खुदा ने कहा कि जो इसराइल कौम पे जो है वो लानत करे उस पर लानत आएगी, जो बरकत दे उस पर बरकत आएगी। और ये तो अब देख ही रहे हैं कि कब से ये सिलसिला जारी है। ये 2500 साल पहले भी एक जंग हुई थी और उसमें भी ये ईरान और इसराइल यहूदियों का एक बहुत बड़ा जो है सिलसिला हुआ था। पर ये बातें आगे दूसरी तरफ चली जाएंगी, लेकिन हम अपने रोज़े की तरफ आते हुए, तो इसमें जब हम देखते हैं कि ये जो रोज़ा है ये खुदा की तरफ से एक इलाही हुक्म है हमें कि ये रखना है, क्योंकि यीशु मसीह ने खुद कहा था
अपने शागिर्दों को जब उनसे कहा गया कि तेरे शागिर्द रोज़ा नहीं रखते, उन्होंने कहा कि एक वक्त आएगा जब अब्दुल्ला उनसे जुदा किया जाएगा तो वो रोज़ा रखेंगे, यानी कि मसीह के जाने के बाद। लेकिन उससे पहले भी उन्होंने खुद रोज़ा रख के तालीम दे दी। 40 दिन जब रोज़े रखे तो व्हाट ही वाज डूइंग, वो उनको तालीम दे रहे थे कि रोज़े रखने ज़रूरी हैं। अब एक रोज़ा है, आप इसके ताल्लुक से बताइए, डैनियल फास्ट कहा जाता है। इसको हम क्लियर करेंगे क्योंकि लोग मिक्सअप करते हैं इन चीज़ों को कि ये डैनियल फास्ट क्या है, आप इसके ताल्लुक से बताइए। जी, डैनियल फास्ट जो है, डैनियल फास्ट हम वेस्टर्न कल्चर में बहुत इस्तेमाल किया जाता है कि जी हम डैनियल I fast usually Daniel's fast, और मैं दानियल के रोज़े रखता हूँ। वो दानियल का रोज़ा जो है ये तब की बात है जब वो उनको बंदी बनाकर बाबुल में ले गए, और बाबुल में बादशाह ने जो वहाँ पे यूनिक्स थे, जो खौजे थे, उनके हवाले दानियल और उनके 3 दोस्तों को कर दिया। अब दानियल की किताब हमें बताती है कि उनको बादशाह के हुजूर 3 साल के बाद पेश होना था। अब वो 3 साल जो है, वो 3 साल के लिए उनकी खोरश का इंतज़ाम बादशाह के महल से, उसके किचन से हुआ। सो वो बादशाह के किचन से सारा इंतज़ाम उनके लिए होता था। अब वो खाना खाएंगे जो बादशाह साहब खाते हैं, जो बादशाह सलामत खाते हैं, वही खाना। अब वो खाना जो है, क्योंकि जनाबे दानियल जो थे वो एक बड़े ज़बरदस्त किस्म के पक्के यहूदी थे, पक्के बनी इसराइली थे, जो कि अपने आप को कोशर फूड के अलावा कुछ भी खाने पे राज़ी नहीं थे बिल्कुल भी। और उन्होंने उस वक्त के जो ख्वाजा थे उनसे कहा कि आप मुझे अलाउ करो कि मैं दाल और सब्जियां और हम जो बीज हैं ये असल में एक और वाक़या है। मैं थोड़ा सा आपको इसमें, हम डैनियल फास्ट जो है वो एक्चुअली जब उसने रखा था तो वो ये था कि उसने एक ख्वाब देखा था 21 दिन वाला अपनी, हाँ 21 दिन वाला, मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि वो क्योंकि वो तो उसकी वैसे गज़ा के ताल्लुक से आपने बड़ा अच्छा बताया कि वो सादा गज़ा खाने के, लेकिन जब उसने उसने एक बहुत ख्वाब ऐसा देखा जिसमें उसने अपनी कौम को बड़ी मुश्किल में देखा और वो रोज़े में चला गया, दुआ में चला गया, और उसने 21 दिन के लिए लिखा है कि कोई, उसने कहा कि मैं कोई अच्छी चीज़ नहीं खाऊंगा, कोई अच्छी चीज़ से मुराद है कि खाना, सादा खाना खाऊंगा, कोई गोश्त और मुरगन गज़ा जैसे आप बता रहे थे कि उस वक्त बादशाह के वहाँ से आया करती थी, ये सारी चीज़ें वो कुछ नहीं खाऊंगा। और उसके बाद लिखा है कि किसी तरह का रिच फूड जो होता है, मुरगन गज़ाएँ, ये सारी ना खाना, सादगी करना। ये डैनियल फास्ट एक मकसद इसका ये है सादा गज़ा का, खाने का। दूसरा इसका ये है कि किसी ख़ास मकसद के लिए जी जो है उसने एक मकसद के लिए, और इसी के बाद, इस वाक़या के बाद लिखा है कि वो एक खुदा का फरिश्ता जो है उसके पास आया और लिखा है कि फारस के मुवक्किल ने, पर्शिया के मुझे रोके रखा, और वो जब 21वां रोज़ा आया तो लिखा है कि मकाइल फरिश्ता ने उसकी मदद की और उसको जिसने रास्ता रोका हुआ था उसको उसने ख़त्म किया, और फिर उस तक खुदा की मदद पहुंची, और फिर उसने उस सारे मकसद में अपनी कौम के लिए जो काम करना था वो किया। हमारे पास सवालात तो और भी हैं, एक और सवाल भी हमारे पास है, उस तक पे चलते हैं, लेकिन एक ख़ास तौर पे सवाल जो मैं चाह रहा हूँ कि उसको देख लें। बहुत से लोग कहते हैं कि रोज़े में गोश्त नहीं खाना चाहिए, ये एक सवाल बड़ा उठता है, आप इसके ताल्लुक से ज़रा बताइए। जी, मैं ये कहूँगा कि देखिए, मैं किसी को डिस्करेज नहीं करना चाहूँगा। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि डायबिटीज़ का शिकार हैं, वो उस तरह एब्सोल्यूट फास्टिंग नहीं कर सकते, और अगर आपके दिल में आपने कुछ ठहराया है कि यार मैं इस मकसद के लिए, किसी ख़ास मकसद के लिए, किसी ख़ास जुस्तजू के लिए जो आपकी ज़िंदगी में चल रही है, उसके लिए आप खुदा के हुज़ूर झुकना चाहते हैं, सादगी अपनाना चाहते हैं, और आप चाहते हैं कि आप अपने आप को, जैसे अभी आपने दानियल की बात की है, डाइटरी प्लान की बात की, तो ये बिल्कुल सही है, आप कर सकते हैं इसको। और मेरा नहीं ख्याल कि मैं इसको कहूँ कि ये सही नहीं है, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन खुदा से ज़रूर दुआ करें कि वो आपको ये हिम्मत और ये ताकत दे कि आप खुदा के हुज़ूर, बेशक आप 8 पहर का रोज़ा, जैसे हम 8 पहर का रोज़ा या सनसेट टू सनसेट रोज़ा कहते हैं, वो ना भी रखें, थोड़े टाइम का रोज़ा रख लें, क्योंकि रोज़े में
प्राइमरीली आप खुदा के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, बिल्कुल खुदा के साथ आप वक्त गुजारना चाहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। एक्चुअली जो गोश्त खाने की जो बात थी, हम इस तक कभी फिल्म बल्कि उनको बहुत सी और सवाल इस तरह के हैं छोटे छोटे, उसमें बेसिकली ये था कि ये थोड़ा सा डैनियल फास्ट से भी ये बात ली गई बात है। कुछ लोग करते हैं, वो मिक्स कर जाते हैं, क्योंकि ये रोज़े वो हैं जो 40 रोज़े लेंट का पीरियड के रोज़े हैं, और वो अलहदा रोज़े हैं जब किसी और पे अभी, क्योंकि 40 रोज़े कलीसिया ने फ़र्ज़ तो नहीं कहूँगा, मैं फ़र्ज़ नहीं, लेकिन रख दिए कि जो रखना चाहे इसको रखे इन दिनों में। तो वो उसमें बहुत से लोग, ये मैं भी बचपन में देखता रहा कि वो ख़ास तौर पे जुमे के रोज़ गोश्त नहीं पकाया जाता था या कुछ इस तरह। तो ये एक रवायात थी जो बन गई, जिसका बाइबल के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। हमारे पास एक और सवाल है, इसके बाद हम अपनी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। इसमें ये है यूसुफ, ये गालिबन सवाल करने वाले का नाम है, बाइबल में कहाँ लिखा है कि मसीहों को रोज़ा रखना चाहिए, और यीशु ने खुद कैसे रोज़ा रखा था? तो अभी हमने, शायद आपने लेट ज्वाइन किया है, अभी हमने बताया था कि यीशु मसीह ने मत्ती की अंजील उसका 6 बाब और उसकी 16 से 18 आयत में क्लियरली लिखा है कि जब तुम रोज़ा रखो, तो यीशु मसीह ने कह दिया था कि जब तुम रोज़ा रखो, मीन के रोज़ा रखना है। जब रोज़ा क्यों रखना है? जबकि हमें बहुत से, आगे जाके हम बात करेंगे कि हमारे बहुत से मकसद हो सकते हैं जिसके लिए हम रोज़ा रखते हैं। बाज़ दफ़ा हम अपनी रूहानी तरक्की के लिए रोज़ा रखते हैं, बाज़ दफ़ा हम किसी चीज़ को खुदा से, हुजूर से हासिल करने के लिए हम रोज़ा रखते हैं, बाज़ दफ़ा अपनी कौम के लिए। अभी बशर सैमसन ने बात की थी कि वो नैनवा के रोज़े के लिए, कि जब उन पर एक बहुत बड़ी आफत आने को थी और खुदा उनको ख़त्म करने को था, तो पूरी कौम ने एक मकसद के लिए, बल्कि लिखा है कि उन्होंने जानवरों और शीरखारों तक को रोज़ा रखवाया। ये रोज़ा एक मकसद के लिए, और फिर खुदा ने अपना इरादा बदल दिया। फिर खुदा इरादे भी बदल देता है जब वो इंसान की आजिज़ी देखता है। आजिज़ होने के लिए, हम्बल होने के लिए कलाम कहता है कि हमें ये रोज़े रखने हैं। और इसके साथ साथ यीशु मसीह ने तो खुद लिखा है कि उसने अपनी खिदमत, जब वो बपतिस्मा लेके, लिखा है कि जब उन्होंने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला बपतिस्मा लिया, तो उसके बाद वो 40 दिन तक विल्डरनेस में, जो है बियाबान में चले गए, और वो सारे उससे बियाबान में जो है 40 दिन तक उन्होंने रोज़ा रखा। और वो, चूँकि देखिए 2 चीज़ें हैं, इसको क्विकली मैं बयान करना चाहता हूँ क्योंकि आज हमारे पास और भी सवाल काफ़ी हैं। वो इसलिए था कि वो एक ही वक्त में वो खुदा थे, और अब वो बशर के रूप में, बशरियत में आए हुए थे, और अपने जिस्म को पूरे तौर पे खुदा के ताबे करने के लिए, और अपने जिस्म को उन सारी बातों को तैयार करने के लिए जो खिदमत वो आगे करने को जा रहे थे, जो बहुत बड़ी कुर्बानी आगे देने के जा रहे थे। और फिर उस मसा को हासिल करने के लिए बहुत से लोग जो है मसा को हासिल करने की रोज़ा रखते हैं, ताकि जितनी ज़्यादा खुदा के पास के कुर्बत में जाएंगे, दुआ में जाएंगे, रोज़ा में जाएंगे, उतनी ही ज़्यादा खुदा की कुर्बत हासिल करेंगे, और फिर उतना ही ज़्यादा उन पर मसा आता है। आप इस ताल्लुक से अगर बात करें जी जी डॉक्टर साहब, इसी जो आपने बिल्कुल बड़ी खूबसूरती से, बड़ा खूबसूरत से बयान किया है। मैं अपने प्यारे भाई को एक और रेफरेंस लूका की इंजील में से 5वें बाब की मैं 33वीं आयत से पढ़ने लगा हूँ आपके लिए। खुदा उनके कलाम में यूं मरकूम है, और उन्होंने उससे कहा, ये जनाब मसीह से वो बात कर रहे हैं, और उन्होंने उससे कहा कि यूहन्ना के शागिर्द अक्सर रोज़ा रखते हैं और दुआएं किया करते हैं, और इसी तरह फरीसी भी, मगर तेरे शागिर्द खाते पीते हैं। यीशु ने उनसे कहा, क्या तुम बरातियों से जब तक दुल्हा उनके साथ है रोज़ा रखवा सकते हो? यानी कि वो अपने आप को दुल्हा कह रहे हैं और अपने शागिर्दों को बराती है। मगर वो दिन आएंगे जब दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, तब उन दिनों में वो रोज़ा रखेंगे। खुदा के कलाम में क्लियर लिखा है कि वो रोज़ा रखेंगे, और खुदा ने अपने शागिर्दों को, जब ख़ास तौर पर शागिर्द गए और वो 2-2 जोड़े बना के खुदा यीशु मसीह ने उनको भेजा मिनिस्ट्री की कोई रियल लाइफ देखने के लिए और खिदमत करने के लिए, तो वहाँ पे लिखा है कि जब वो वापस आए तो कुछ लोग उनके पास आए और उन्होंने कहा कि तेरे शागिर्द मेरे बेटे को ठीक नहीं कर सके। और खुदा यीशु मसीह के जब पास आए, इससे पहले कि खुदा यीशु मसीह उस बंदे को तंदुरुस्त और चंगा भला करते, पहले अपने शागिर्दों को डांटा। उनसे कहा कि तुम कितनी देर तक मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, क्योंकि दैट वाज द लास्ट 6 months पीरियड ऑफ हिज मिनिस्ट्री ऑन द अर्थ। और खुदा यीशु मसीह ने उनको पहले डांटा और उनसे कहा, उनको डांटा, और फिर उसको बदरू को डांटा, और वो
اس جسم میں سے نکل گئی اور بچہ بالکل ٹھیک ہو گیا. بعد میں جب شاگردوں نے وقت گزر گیا, شام کے ٹائم اکیلے میں خدا یسوع سے پوچھا کہ کیوں ہم اس کو نہیں نکال سکے, ہم تو جا کے بس تیرا نام لیتے اور کہتے کہ یسوع کے نام میں نکل جا, لیکن وہ کیوں بدرو نہیں نکلی؟ اور خدا یسوع نے کہا کہ یہ قسم جو ہے یہ صرف روزے اور دعا سے نکل سکتی ہے. سو آپ اپنی منسٹری میں اسپرچل اسٹرینتھ کے لیے بھی روزہ رکھ سکتے ہیں, یہ بہت ضروری ہے. بالکل. اور آگے جا کے اس میں خاص طور پہ ہمیں جو روزہ ہے یہ اس بات کے لیے قائل کرتا ہے کہ ہم جو ہے اپنی خدا کی وفاداری میں, اوبیڈینس میں, فرمانبرداری میں رادر ورڈ ہوگا کہ ہم آگے جائیں. اب ایک اور سوال ہے جو اس میں خاص طور پہ کہا جاتا ہے کہ کیا یہ میں ایک اگر جو کھانا ہے وہ اسکپ کر دوں اور جو ہے تو اس کو کیا وہ روزہ گنا جائے گا؟ تو ایسے میں جو ہے ایک تو یہ ہے, یہ پارشل روزہ ہے, مطلب کہ اپنے ابھی بات کی تھی ایبسولوٹ مکمل روزے کی, اور میں نے اس کے اوپر ایک ڈاکٹر میرلن نکی نے کتاب بھی اس کے اوپر لکھی کہ بعض دفعہ لوگ نہیں رکھ سکتے پورا روزہ, بہت سی وجوہات کی وجہ سے, کوئی میڈیکل ریزنز کی وجہ سے بھی ہے, کچھ اور ان کے ایسے وجوہات ہوتی ہیں. تو وہ اگر وہ جو 12 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہیں یا 15 گھنٹے کا, تو مسیحیت میں جو ہے وہ نیت کر کے, جب آپ ایک میل سکپ کر کے, لیکن نیت کے ساتھ کرنے کی بات ہے اس کو, کہ نیت کے ساتھ آپ کر کے جب آپ چلتے ہیں تو پھر یقیناً وہ خدا کے حضور میں وہ روزہ بھی جو ہے وہ قبول ہوتا ہے. اور خدا ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے, ہماری جو وہ دیکھتا ہے کہ کس نیت کے ساتھ ہم اس کے پاس آئے ہیں اور ہم اس کو دیکھیں. اب ایک سوال آپ اس کا جواب دیجیے گا. بہت سے لوگوں کا ہے جواب یہ لیکوڈز کے اوپر, کہ اگر ہم یہ جو ہے تو کوئی جوس لے لیں, اور یا چلے میں 2-3 چیزوں کو اکٹھا کر دیتا ہوں, یا ہم کافی پی لیں, یا پروٹین شیک لے لیں, یہ ایک چیز تقریباً ایک ہی ہم اس کو اکٹھا کر لیتے ہیں. سوال کو یہ 3 علیحدہ لکھے ہوئے تھے جو ہمیں سوال کیے جاتے ہیں اکثر, تو آپ اس کے تعلق سے ذرا بتائیے گا. جی ڈاکٹر صاحب, اس سے پہلے میں کسی جواب دوں, میں آپ کو کوریا کی خادمین کی طرف لے کے جانا چاہوں گا. کوریا میں آپ کو پتہ ہے پاسٹر تصور میرے بڑے بھائی ہیں, برینٹفورڈ فری چرچ کے پاسٹر ہیں, وہ کوریا میں ٹریننگ انہوں نے کی, اور وہ اکثر بتایا کرتے جب وہ آتے تھے تو ان کی باتیں سن کے میں بہت حیران ہوتا تھا کہ یہ کیسی بات کرتے ہیں. اور وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ وہاں کے خادم یہ کہتے ہیں کہ جیسے میں مسیح کی مانند بنتا ہوں تو میری مانند بننے کی کوشش کرو, مسیح کی مانند بننے کی کوشش کرو. اور وہاں پر خادم جب اپنی منسٹری کی پڑھائی مکمل کر کے خدمت میں آنا چاہتے ہیں تو 40 دن کا روزہ رکھتے ہیں. جب وہ 40 دن کا روزہ رکھتے ہیں تو 3 دن کے بعد وہ صرف اور صرف پانی میں ہلکا سا نمک, ٹنج آف سالٹ ڈال کر پیتے ہیں, تاکہ آپ کے جسم کی نمکیات, جو آپ کا نروس سسٹم ہے, وہ بریک ڈاؤن نہ ہو جائے. اور وہ 40 دن تک صرف پانی پر, جس میں تھوڑا ہلکا سا نمک ڈالتے ہیں, اس کے اوپر وہ روزہ رکھتے ہیں. سو ایسا کوئی بھی ڈرنک, مثلا ہو سکتا ہے کہ جی میں جوسز کی بات کر لوں, یا میں کافی کی بات کر لوں, شوگر والی کافی کی, یا پھر میں یہ بات کروں کہ پروٹین شیک کی بات کر لوں, تو ایسا کوئی بھی ڈرنک جس میں غذائیت ہے, وہ میرا نہیں خیال کہ وہ روزے کی ایبسلیوٹ روزے کو بیان کر سکتا ہے. یہ پارشل, جیسے میں نے کہا تھا کہ پارشل اس میں آ جاتا ہے. اور اس میں مزید ایڈ کروں کہ بہت سے کلام میں بھی کچھ جگہ پہ ہے, ہم اس کو آگے جا کے ڈسکس کریں گے, کہ کھانا سے جو پرہیز کرنے کا روزہ ہے, پانی پینے سے نہیں. باقی آپ نے جو باتیں بتائی کہ جو چیز تقویت بخش سکتی ہے, نیوٹریشن دے سکتی ہے باڈی کو, جوس دے سکتا ہے, کافی دے سکتی ہے, اس میں شوگرز ہیں, اس میں دوسری چیزیں ہیں, وہ تو بالکل نہیں اس زمرے میں آتی. لیکن پانی پینے کا روزے میں تو ہے کہ وہ پانی پی سکتے ہیں, وہ ایک علیحدہ اس کی قسم ہے روزے کی جو رکھی جا سکتی ہے. لیکن اس میں پھر بات آ جاتی ہے نیت کر کے کرنے کی. ہمارے پاس ایک اور سوال ہے, پھر اس کے بعد ہم ڈسکشن اپنی جاری رکھیں گے. لیکن میں اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ آپ ضرور ہمارے پروگرام کو شیئر کیجئے, جہاں کے بھی آپ دیکھ رہے ہیں آپ شیئر کیجئے, تاکہ آپ اس پروگرام کو بہت سے لوگوں کی ترقی کے لیے, روحانی ترقی کے لیے, اور ان کے ذہنی طور پہ بہت سے سوالات اگر ہیں تو اس کو دور کرنے کا وسیلہ بن سکے, اور آپ اس پروگرام میں حصے دار بنیں ان لوگوں کو آگے بڑھانے کے لیے. جی, یہ سوال آپ سے ہے. جی. السلام علیکم پادری سیمسن صاحب, میرا
सवाल आपसे ये है कि आप अंधेरे में हैं और अभी रमज़ान का महीना चल रहा है। आप अगर इस महीने में इस्लाम कबूल कर लेंगे तो आप पर अल्लाह का फ़ज़ल होगा और आपको जन्नत में ऊंचा दर्जा मिलेगा। ईसाईयत के पैरोकारी करने का क्या फ़ायदा? हज़रत ने अपने आप को मसलूबियत से नहीं बचाया, वो आपको दोज़ख से कैसे बचाएंगे? इससे पहले कि आप जवाब दें सवाल से, मैं अपने इस भाई से, जो भी बहन जो भी आप हैं, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आप हमें अगर मसीही कह के बुलाएं तो हमें ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि मसीह से हम मसीही हैं और पहली कलीसिया या पहले लोग जो कहलाए वो मसीही ही कहलाए थे। हम ना ईसा को पैरोकार हैं, हम मसीह के पैरोकार हैं। ये एक लंबी बहस दूसरी है, लेकिन हमें आप ज़रूर मसीही कहा करें। जी डॉक्टर साहब, मैं आज एक ऐसा इंकशाफ होने जा रहा है जो कि मैंने पहले कभी भी टीवी पे नहीं किया, और ये प्यारे भाई ने सवाल किया है, सो मैं इनके जवाब में। डॉक्टर साहब, आपको पता है हम पाकिस्तान से हैं। मैं पाकिस्तान में कराची में रहा करता था और एक वक्त था कि मैं इंतहाई करीब था इस्लाम को कबूल कर लेने के। मैं मुसलमान हो जाने वाला था, लेकिन उसके पीछे मकसद कुरान नहीं था या जनाब मोहब्बत की मोहब्बत नहीं थी, ना ही मसीह के खिलाफ कोई वो किसी लड़की का चक्कर था। लेकिन हकीकत क्या हुई कि मैंने कुरान को पढ़ना शुरू किया, मैंने कुरान का बाकायदा मुताला किया और फिर मैंने बाइबल का भी मुताला किया। तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे नहीं चेंज होना चाहिए, मैं सही राह पे हूँ, मैं सही रास्ता पर हूँ और मैं अंधेरे में नहीं हूँ। मैं उसको फॉलो कर रहा हूँ जो दुनिया का नूर है, और नूर को फॉलो करते वक्त उसका दावा है कि राह, हक और ज़िंदगी में हूँ। ये दावा किसी और ने, किसी मज़हब के किसी भी लीडर ने आज तक नहीं किया। और आपका ये कहना कि जनाब मसीह अपने आप को मसलूबियत से नहीं बचा सके तो वो आपको कैसे बचाएंगे, तो ये बात तो मैं बड़ी इज़्ज़त और एहतराम के साथ जनाब मोहब्बत के अपने अल्फाज हैं। उन्होंने अपनी बेटी से कहा कि मुझे अपना नहीं पता, मैं तुझे एक गारंटी नहीं दे सकता कि तू जन्नत में जाएगी कि नहीं। सो आपके लिए भी ये सवाल बनता है। जनाब मसीह ने तो कहा मैं जहां से आया मैं वापस जाता हूँ, जाकर तुम्हारे रास्ते जगह मकान तैयार करता हूँ। सो हमें पता है कि वो हमें आके ले जाएगा। मैं बेशक कब्र में भी पड़ा हूँगा, वो मुझे हुक्म करेगा, मैं उठ जाऊंगा और मैं बदल के तब्दील होकर उसके साथ चला जाऊंगा। सो आपके लिए ये सवाल है कि क्या आप रास्ता पर हैं? मैं आज आपको एक चैलेंज कर रहा हूं। मैं हमेशा अपने मुसलमान भाइयों को एक सवाल करता हूं। मैं कहता हूं आपको कभी भी बिल्कुल हक नहीं है बाइबल पे बात करने का। देखिए, मैंने कुरान मजीद पे बात की, मैंने क्यों की? क्योंकि मैंने पढ़ रखा है। मैंने एक दफ़ा नहीं, मैंने मुतअद्दिद बार कलाम आपके कुरान का मुताला कर रखा है। क्या आपने इंजील एक भी दफ़ा पढ़ी है? आपके पास कोई हक नहीं है जब तक आप अंजील को बाकायदा मुताला ना करें उस पर सवाल करने का। सो आप मेरे भाई, आप ज़रूर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। आई वुड लव टू टॉक टू यू, और मैं आपसे सीखना चाहूँगा और मैं कोशिश करूँगा कि जो कुछ अगर मेरे पास है आपको बताने की तो ज़रूर बता। बिल्कुल बिल्कुल। और आपने बड़ी अच्छी बात की कि जो आखिरी हिस्सा इस सवाल का है कि वो अपने आप को बचा ना सके। यहाँ पे ही मैं अपने भाई आपसे बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे ही हमारे मुसलमान भाई और बहुत से और लोग भी जो हैं इस बात को समझ नहीं पाते। खुदा का आलमी मंसूबा नजात, खुदा का आलमी मंसूबा नजात क्या था पूरी दुनिया के लिए, मसीहों के लिए नहीं। हम जो मसीही हैं, हम कोई किसी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री से निकल के मसीही नहीं बने। हम मसीह पे ईमान लाए, मुख्तलिफ़ कौमों से, मुख्तलिफ़ मज़हबों से, मुख्तलिफ़ मुल्कों से हम आके जो ईमान लाए और वो मसीही कहलाए। अब जो ईमान ले आता है ना, वो मसीही बन जाता है। पहली बात ये है। दूसरी बात आपकी कि मसीह को जानना, उनके आने के मंसूबे को जानना। उनका आने का मतलब सिर्फ बीमारों को अच्छा कर देना और चंद मुर्दों को ज़िंदा कर देने का मकसद नहीं था। वो मेरे और आपके और तमाम दुनिया की निजात के लिए आए।
اور یہ بات جاننا بہت ضروری ہے، اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ وہ مسیح نے خود ایک تمثیل کہی تھی اپنے جب وہ زمین پہ تھے کہ کسی باغبان نے ایک درخت لگایا اور کسی مالک نے ایک درخت لگایا اور اس میں ایک باغبان کو رکھا، اور جب وہ پھل کا وقت آیا تو اسے پھل لینے آیا تو اس کے جو کرندے تھے انہوں نے کہا کہ انہوں نے مار کے ان کو بھگا دیا، میں شارٹ کرتا ہوں، ایک آیا دوسرے آیا تیسرے، جب پھر مالک نے اپنے بیٹے کو بھیجا، اور یہ یسوع مسیح خود اپنی تمثیلوں، کیونکہ وہ تمثیلوں میں بات کیا کرتے تھے، اور وہ لوگوں نے کہا کہ بھئی یہ اب یہ آ گیا ہے، یہ اصل وارث ہے، اس کو بھی مار ڈالو تاکہ کل کو کوئی آئے ہی نہ ہمارے پاس۔ تو یہ مسیح نے اپنے تعلق سے بتایا تھا کہ خدا نے آپ کی نجات کے لیے، میری نجات کے لیے، دنیا کی نجات کے لیے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو بھیج دیا، تاکہ کلام میں لکھا ہے، یونا کے انجیل جس کو آپ کا کلام کہتا ہے کہ آپ پہ انجیل پہ ایمان لانا فرض ہے، اس پہ لکھا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ آپ کو بھی خدا ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کرنے کے لیے اپنے عقائد سے باہر نکل کے کچھ دیر کے لیے، جیسے بھی آپ سے کہا گیا، آپ کلام مقدس کو پڑھیں۔ بہت سے لوگ ہزاروں کی تعداد میں مڈل ایسٹ میں جب وہ خدا کو ڈھونڈنے نکلے تو خداوند یسوع مسیح انہیں مل گئے۔ وہ تحقیق کرتے تھے کہ کیسے ہم اس میں سے غلطیاں نکالیں انجیل مقدس میں سے بائبل، اور وہ پڑھتے پڑھتے خود مسیحی ہو گئے۔ آپ کے الازہر یونیورسٹی کے بڑے بڑے پروفیسر بدل کے اور ان کی زندگیاں بدل گئی جب وہ تحقیق کرتے کرتے وہ مسیحی بن گئے۔ ہمارے پاس ان کے نام بھی ہیں، وہ ایک چینل بھی چلتا ہے الحیات کے نام سے، وہ اس پہ آتے بھی ہیں، اور عربی میں چینل ہے وہ، اور وہ اپنے اپنے گواہیوں کو پیش کرتے ہیں۔ آپ چلے جائیں گوگل کریں ڈریمز اینڈ ویژنز ان مڈل ایسٹ، تو آپ کو بڑے بڑے نام نظر آئیں گے، آپ کو شہزادوں کے نام نظر آئیں گے، آپ کو شاہی فیملی سے لوگ نظر آئیں گے جن کو خدا جن پہ ظاہر ہوئے اور ان کی زندگیاں بدل دی۔ آگے بڑھتے ہوئے یہ مسیحی روزے کے تعلق سے ہم بات کرتے ہیں نا، تو یہ ایک عبادت کرنے کا نام ہے، خدا کے ساتھ جڑ جانے کا نام ہے، الہی رہنمائی حاصل کرنے کا نام ہے، روحانی پیش رفت میں آگے بڑھنے کا نام ہے، اور یہ ہے خاص طور پہ کلام جو ہمیں بتاتا ہے۔ اور ایک ہمارے پاس سوال ہے، کیا توبہ کے لیے روزہ رکھنے کی ضرورت ہے؟ توبہ کرنے کے لیے، یا کیا توبہ کرنے سے جو ہے نجات ملتی ہے؟ ایک سوال ہمارے پاس یہ بھی کہ روزہ رکھنے سے نجات ملتی ہے کہ توبہ سے روزہ رکھنے سے نجات ملتی ہے؟ جی فرسٹ آف آل تو روزہ رکھنے سے نجات نہیں مل سکتی، نہ نجات کوئی غوطہ لینے سے مل سکتی ہے، نہ بپتسمے سے نجات ہے، نہ روزے سے نجات ہے، نہ دعاؤں سے، نہ نمازوں سے نجات ہے۔ نجات صرف اور صرف جناب مسیح کے صلیبی قربانی پر ایمان لانے سے، دل سے اقرار کرنے سے، اور دل سے ایمان لانے سے، اور زبان سے اقرار کرنے سے کہ وہ 3 دن کہ اس نے صلیب پر ہماری خاطر جان دی، 3 دن قبر میں رہا، مردوں میں سے جی اٹھا، اور وہ خدا باپ کے داہنی طرف بیٹھا ہے۔ یہ نجات کا فارمولہ ہے، اس کے علاوہ کوئی فارمولہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جناب پولوس نے بائبل میں، خدا نے بائبل میں جناب پولوس کے تھرو لکھوا رکھا ہے کہ اس کے علاوہ اگر کوئی فرشتہ بھی تمہیں آ کر کوئی انجیل اور سنائے تو وہ ملعون ہے۔ نجات صرف اور صرف جناب مسیح کے لہو سے ہے، ان کی قربانی سے ہے۔ باقی روزہ سے، توبہ کے لیے روزہ آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے، اور توبہ کرنے کے بعد روزہ رکھ سکتے ہیں، اور توبہ سے پہلے بھی آپ روزہ رکھ سکتے ہیں۔ دیٹ مینس یو ہیو بین کنوکٹڈ بائی دا اسپرٹ۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جناب پولوس نے بھی روزہ رکھا 3 دن کا، اور ان کو تو وہ توبہ ہو گئی، جب جناب مسیح کے دیدار ہو گئے تو توبہ ہو گئی، لیکن 3 دن روزہ رکھا اور روزے میں انتظار کیا، اور خدا نے اپنے خادم کو بھیج کر ان کی بینائی بھی بحال کی، اور ان کو پھر دوبارہ مشن کے لیے استعمال کیا۔ ہمارے پاس ایک اور بھی سوال ہے، اب اس پہ جاتے ہیں۔ ہمارے پاس فیس بک پہ ہمیں کوئی، ہمارے پیج پہ بھائی پرکاش تیواری ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں، انہوں نے کچھ غالباً ہندی یا پنجابی میں لکھا ہوا ہے، تو مہربانی سے اگر آپ انگلش میں لکھیں تو ہمیں زیادہ ایزی ہوگا پڑھنے کے لیے۔
اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو ہمیں پیغامات اس پہ بھیج رہے ہیں. آپ سب کے لیے ہم شکر گزار ہیں, اور ضرور ہمارے پروگرام کو بعد میں بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں. ہمارے فیس بک پیج ایمان کے سفر پہ آپ کو یہ پروگرام ملے گا, اور پھر یہ ایک ہفتہ پورا یہ مختلف اوقات میں زندگی ٹی وی پہ یہ پروگرام چلتا رہے گا. آپ اس کو دیکھیے, اور ہمارے جو ایمان کا سفر پیج ہے اس پہ یہ مسلسل اب یہ پروگرام رہے گا, آپ اس کو آگے شیئر کر سکتے ہیں. ہمارے پاس ایک سوال یہ ہے کہ کیا ہم وہ چوئنگم کھا سکتے ہیں روزے کے درمیان میں؟ آپ نے تھوڑا سا اس کی بات کی ہے کافی کے تعلق سے اور دوسری, لیکن چلے کیونکہ سوال ہے تو جو ہے اس کے تعلق سے آپ بتائیے. ڈاکٹر صاحب, چوئنگم کے بارے میں, چوئنگم کھانے کا کانسیپٹ جو ہے نا وہ دو چیزوں سے ہے. ایک تو یا تو اپنے جو کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں, یا دوسرا آپ اسمیل کو ہائڈ کرنے کی کوشش کریں. جو روزہ رکھتے ہیں ان کے, اس کا بہترین حل ہے آپ ٹوتھ پیسٹ کیجیے. ٹوتھ پیسٹ کیجیے, ماؤتھ واش کا استعمال کریں, دیٹس اٹ. آپ کو چوئنگم کھانے کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے. اصل میں کچھ لوگ عادتاً کھاتے ہیں نا, اب تو لوگوں کی عادت بن چکی ہے, جب تک ان کا منہ چلتا نہ ہو نا وہ نہیں رہ سکتے. تو یہ یقیناً اس میں بھی نرشمنٹ کے ایلیمنٹ ہوتے ہیں, غذائیت کے ایلیمنٹ ہوتے ہیں, شوگر کے ایلیمنٹ ہوتے ہیں. تو اس کا جواب تو یہی بنے گا کہ نہیں, آپ نہیں کر سکتے. اب اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے ایک سوال اور ہے, ہم نے اس کا جواب تو دیا پہلے کہ یسوع مسیح نے کیوں روزہ رکھا تھا. آپ کیونکہ میں نے اس کا پہلے جواب دیا تھا, آپ ذرا دے دیجیے. جناب مسیح کو روزہ رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ فرسٹ آف آل میں ڈاکٹر صاحب, ایک سوال ہے. جناب مسیح نے جب روزہ رکھا, باہر نکلے اور وہ واپس آئے تو ان کے شاگردوں نے بھی ان کو فالو کرنا شروع کر دیا. وہ شاگرد جناب یوحنا کے شاگرد تھے دو, وہ جناب مسیح کے شاگرد بن گئے. اور اس کے بعد ہمیں نظر آتا ہے کہ واقعہ جو ہے کانا گلیل تک پہنچ گیا. اب کانا گلیل میں جب وہ ماں ان کو کہتی ہے کہ ان کی وائن ختم ہو گئی ہے, کچھ کر دو, تو ماں کو کیسے پتا چلا کہ یہ روزہ معجزہ کر سکتا ہے؟ دیٹ مینز کہ نہ صرف جناب مسیح کے بہت سارے واقعات نہیں لکھے گئے بائبل میں. جناب یوحنا بیان کرتے ہیں کہ اگر سب کچھ لکھا جاتا تو زمین پہ رکھنے کے لیے جگہ ہی موجود نہ ہوتی, وہ جو سب کام ہے. سو جناب مسیح نے بہت سارے کام ایسے کیے جن سے مقدسہ مریم کے اس سوال سے کہ ان کو میں مہیا کر دوں, اس کا مطلب ہے کہ جناب مسیح نے اپنی منسٹری کے پہلے جو ریکارڈڈ معجزہ ہے اس سے پہلے بھی معجزے کیے ہوں گے, جو ماں کو پتا تھا یہ معجزہ کر سکتا ہے. اسی طرح جناب مسیح کا وہاں پہ اس پہلے معجزے کو یہ حیثیت دیا جانا کہ یہ جناب مسیح کی منسٹری کا پہلا معجزہ ہے, اس کے پیچھے ایک پیٹرن موجود ہے. وہ پیٹرن یہ ہے کہ جناب مسیح کا یہ پہلا معجزہ ہے. اسی طرح جناب مسیح کی منسٹری شروع ہونے سے پہلے ان کا عاجزی, حلم اور انسانی لمٹس کو ایکسپلور کرنا بھی ایک مقصد تھا. کیونکہ دیکھیں, اگر ہم جو ہم کہتے ہیں کہ جی وہ صرف اگر خدا تھے تو ان کو تو 40 دن بھوک نہیں لگنی چاہیے تھی, تو پھر تو 40 دن کا روزہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. لیکن لکھا ہے کہ وہ کمزور ہوا اور تب شیطان نے اس کو پکڑنے کی کوشش کی, ہے نا. جناب مسیح انسان تھے, اور وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ دیکھو وہ ایک بڑی خوبصورت نظم ہے, ایک میرا خیال ابیر ابوذری کی ہے کراچی سے. وہ کہتے ہیں اللہ میاں تھلیا تینوں تھی ویاونی پیندی, چودر پنڈ جگانی پیندی, سارا چاہ تیرا لتھ جاندہ. اللہ میاں تھلیا, وہ اللہ سے گلا کرے کہ تجھے پتہ نہیں ہے کہ نیچے کیا ہوتا ہے. ہم مسیح سے یہ نہیں کہہ سکتے. نہیں, لیکن اللہ کا اور خدا کا ایک بڑا ڈفرینٹ اور ایک ٹاپک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے, جو آپ نے بات کی ہے, یہ دنیا نے, انسان نے خود اپنے اوپر لاگو کی چیزیں ہیں. یہ جو اس وقت ظلم اور ستم اور یہ ساری چیزیں, یسوع مسیح تو اسی کے خلاف کھڑے ہوئے تھے. اور جو آپ نے پہلے بات کی تھی کہ مقدسہ مریم کو کیسے پتا تھا, تو وہ لکھا ہے کہ جب فرشتہ جب وہ اس وقت سے جب اس کے پیٹ میں پڑا تو اس میں لکھا ہے تو حاملہ ہوگی, تیرا بیٹا ہوگا, اس کا نام یسوع رکھنا, وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا. یہ تو اس وقت سے اس کو بتا دیا گیا تھا. اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے بخشے گا اور یعقوب کے گھرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا, اور اس کی بادشاہی کی آخر نہ ہوگا. تو یہ وہ بھید کی باتیں جو ہیں بہت سی
मुक़द्दसा मरियम से की जाती रही। हमारे पास वक्त ख़त्म हो रहा है, आखिरी लम्हात में आप कैसे इसको वाइंड अप करेंगे आज के प्रोग्राम? जी डॉक्टर साहब, मैं ये कहूँगा कि मैं देख रहा था, कुछ ने ये भी सवाल किया है कि क्या क्यों ऑब्लिगेटरी नहीं है हमारा रोज़ा। ये ऑब्लिगेटरी, देखिए हमारे मुसलमान बहन भाई, मैं आई बिलीव कि जब वो रोज़ा रखते हैं खुदा उनको बड़ी बरकत देता है, क्योंकि मत्ती 6:16 में लिखा हुआ है कि जो रोज़ा रखते हैं और दिखाते हैं वो अपना अजर पा चुके हैं, उनको मिलता है अजर। आपका रोज़ा जो है वो कंपल्सरी नहीं है, ऑब्लिगेटरी नहीं है, ताकि जब आप रोज़ा छोड़ दें या ना रखें तो आपको सज़ा के वारिस ना बने, आप मौत के वारिस ना बने। खुदा ने आपके लिए सब कुछ कर रखा है। अगर आपने रोज़ा रखना है तो आपने अपनी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, अपने खुदा के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए, उसके साथ और गहरे में जाने के लिए, उसके पाक रूह का गहरा मसा हासिल करने के लिए आपने खुदा के साथ रियाजत करनी है, ना कि उसको सिर्फ और सिर्फ जो है स्वाब कमाने के लिए, या कि आप ये कह लें कि आप सिर्फ और सिर्फ ये चाह रहे हैं कि जी हम जो मेरी नेकियां हैं वो बढ़ जाए। ये नेकियों का कॉन्सेप्ट नहीं है। यहाँ पर रोज़ा रखना, खुदा के साथ आगे बढ़ना, उसके इल्म में, उसके पाक रूह में, पाक खुदा के कलाम की गहराई में आगे बढ़ने के लिए रोज़ा आपके लिए एक बेहतरीन एक्सरसाइज है। थैंक यू वेरी मच सैमसन साहब, खुदा आपको बरकत दे। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बहुत से सवालात अभी और भी हैं जो रह गए हैं, हम इसके ऊपर कोशिश करेंगे कि फिर भी आपको दोबारा से और भी बातों के ऊपर हम बात करें, क्योंकि वक्त हमारे पास महदूद होता है, सवालात भी आ जाते हैं तो हम सारी चीज़ों पे बात नहीं कर पाते। लेकिन एक बात बहुत अहम और बहुत ज़रूरी है, एक सवाल अक्सर ये भी आता है, मैं क्विकली उसको भी जवाब दे दूँ कि ये जो हमारे 40 रोज़े हैं और दूसरे रोज़ों में क्या फ़र्क है। तो ये 40 रोज़े जो है मसीह की जो है रेज़रेक्शन डे यानी कि ईद क़यामतुल मसीह, जिसको ईस्टर भी कहा जाता है, उससे पहले कलीसिया के बुज़ुर्गों ने ठहरा दिए, ये रखे जाते हैं इन दिनों में। इसके अलावा जब हमने भी पूरी इसमें खुल के बात की है कि जब तू रोज़ा रखे, जब भी आप रोज़ा रखना चाहें, हमारे पे रोज़े जो हैं वो फ़र्ज़ नहीं हैं, लाज़मी नहीं है, जब हम चाहें और जिस मकसद के लिए चाहें। बहुत सी हमारे मकासद हैं, बहुत सी चीज़ों के लिए हम चाहते हैं कि खुदावंद से हम हासिल करें, रूहानियत में आगे बढ़ने के लिए, हम अपने मसाइल को हल के लिए, हम जैसे कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि हम खुदा की और ज़्यादा कुर्बत को हासिल करने के लिए, और दुनिया में जो हमारी मुश्किलात हमें घेर लेती हैं उनसे भी हमें जो है निजात हासिल करने के लिए, और सबसे बड़ी जो है गुनाहों से निजात के लिए रोज़ा अगर हम रख के दुआ करेंगे तो फिर हम उस निजात तक भी पहुंच जाएंगे जो ज़रूरी है। निजात रोज़े से नहीं, लेकिन निजात खुदा आपके दिल को देख के कि आप किस नीयत के साथ उस पे आए हैं और किस नीयत के साथ उसके जो है आप उसके साथ चलते हैं। कलाम मुक़द्दस के लतियों 5 बाब उसकी 16-17 में लिखा है, मगर मैं कहता हूँ कि रूह के मुआफ़िक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज़ पूरा ना करोगे। जब इंसान रोज़े में होता है तो जिस्म की ख्वाहिश से वो दूर होता चला जाता है, वो खुदा की तरफ अपना ध्यान लगाता है, और यही रोज़े का मकसद है। मसीही रोज़े का मकसद जो है ज़ियाफ़त करना नहीं है, फास्टिंग है, फीस्टिंग नहीं है। हमारे मुसलमान भाइयों के उसमें अकीदे के मुताबिक उनमें यह है कि सादगी से आप सैरी करो और फिर एक बड़ी ज़ियाफ़त जो है रोज़ा खोलने पे करो। हम उनके किसी तरह भी उसकी मुखालफत नहीं करते, लेकिन मसीही रोज़े के ताल्लुक़ से आपको बताते हैं कि हम सादगी से ही रोज़ा रखते हैं और सादगी से इसको खोलते हैं, और यहाँ तक कि कलाम कहता है कि रियाकारों की तरह अपना मुँह ना बनाओ। हमें बताना भी नहीं पड़ता। मैं अभी इस प्रोग्राम से पहले भी जब अपने साथी जो स्टूडियो को चलाते हैं उनसे बात कर रहा था, और मेरा आज रोज़ा नहीं, लेकिन मैं उनके सामने कुछ खा रहा था, तो मैंने उनसे कहा कि क्या आपका रोज़ा तो नहीं टूट रहा है इससे? तो उन्होंने हंस के कहा कि नहीं, हम में ये चीज़ें नहीं हैं। और मैं बहुत दफ़ा अपने जो है कैरियर के दौरान में रोज़ा रख के जाता, और बहुत से लोग खा पी रहे होते थे मुख्तलिफ दफ्तरों में, लेकिन मैंने कभी उन पर ज़ाहिर नहीं किया। आज हमें ये अहद करना है कि हम ज़ाहिरी कामों के लिए नहीं, बल्कि खुदा की कुर्बत को हासिल करने रोज़ा रखेंगे। खुदावंद आपके साथ हो और खुदावंद आप पर अपना फजल नाज़िल करे। आमीन।